हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए ये बटन दबाएं और नए वीडियोस के अपडेट्स के लिए बेल आइकन दबाइए। इस्लामिया पूरे आलम में विलायत का निजाम सैयदा ज़हरा के दर से चल रहा है, बेशक फातिमा ज़हरा के दर से चल रहा है, सैयदा कायनात के दर से चल रहा है। बेशक रसूल बैठे हुए हैं, थक गए आप? क्या आप थक गए? बोलिए नहीं ना, रसूल से कहिए। रसूल ने अपनी महफिल में जनाब सुलेमान का किस्सा शुरू किया, उनकी शहजादी के निकाह का किस्सा बताया। बात बहुत तूल हुई। हुजूर ने बताया सोने का ताज दिया, ज्योतियाँ दी, हीरे जवाहरात दिए, तख्त दिया, ये दिया वो दिया अपनी बेटी को। अली सुने, सुनकर घर आए, जनाब ज़हरा को बताया आज सुलेमान का जिक्र था, उनकी बेटी के निकाह का, ये दिया ये दिया ये दिया। ज़हरा के दिल में ये बात आई, कहीं अली को ये न लगे कि सुलेमान जैसा नबी बेटी को इतना कुछ दे रहा है। ये सैयदुल अंबिया ने अपनी बेटी को कुछ भी नहीं दिया, बिस्तर पे सोई हैं, ख्वाब की हालत है। अली ने देखा जन्नत में हूरों का मजमा है, तख्त लगा है, सैयदा तख्त पे जलवा अफरोज हैं, नीचे खूबसूरत खातून खड़ी है, हाथों में तश्त लिए बड़ी निहार के ज़हरा को देख रही है। जब पूछा फरिश्तों से ये कौन है जो मेरी ज़हरा को घूर के निहार के तक के बड़ी दिल जमाई के साथ देख रही है, तो कहा ये सुलेमान की बेटी है, चाहती है ज़हरा एक बार देख ले, चाहती है कि सैयदा एक बार देख ले। आँख खुली, बीबी ज़हरा के पास आए, मुस्कुरा के कहा अली देखा जन्नत में मेरा मकाम क्या है, सुलेमान की बेटी का मकाम क्या है। जनाब सैयदा कायनात। ये सब होने के बावजूद बीबी ज़हरा कहती हैं पूरी जिंदगी में हमने सिर्फ एक बार पेट भर के खुरमे खाए, खजूरें, छुहारा, सूखी खजूर। कब? जब अली खैबर फतह करके आए। कुल जहां मिल्क जौ की रोटी दे, उस शिकम की कनाअत पे लाखों सलाम। बेशक अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, सैयदा कहती हैं पूरी ज़िंदगी में हमने एक बार जब अली खैबर फतह करके आए, मैन ऑफ द खैबर, सुभान अल्लाह, परसों कहिएगा, मैन ऑफ द बैटल, मरहब को दो टुकड़े करके खैबर को फतह किया। इतना माल मिला है आज इनाम में, 70 ऊंट भर के। यहाँ मदीने में खबर आई खैबर से लोग आ रहे हैं ऊँटों पे माल लेके, सब आए अपने अपने घरों के अंदर चले गए। अली मुर्तज़ा को मदीने के सरहद पर बेवाएं, यतीम, गरीब गुरबा मिल गए। रो के कहने लगे अली सबके बाप भाई भांजे पोते नवासे गए थे, उन्होंने माल लाया, उनके पास माल है, हमारा तो कोई नहीं था, मैं यतीम, मैं गरीब, मैं बेवा, हमारा कोई होता तो जाके वो भी माल लाता। अली मुस्कुरा के कहते हैं जिसका कोई नहीं उसका हैदर। सारा माल बांटा, मस्जिद नबवी में आए हिसाब किताब के मामूलात समझने के लिए। वहाँ पूरे मोहल्ले के बच्चे हाथों में खजूरें लेकर के बाजार में आ गए, एक दूसरे को दिखा रहे हैं, पता है हैदर ने दिया है, पता है हैदर ने दिया है, पता है हैदर ने दिया है। अल्लाह अकबर। अभी किसी को मदीने में नहीं पता ना कि अली का नाम हैदर भी है। बचपन में माँ ने हैदर कहा था। नहीं नहीं नहीं, वाकया सुनना पड़ेगा आपको। अली की वालदा पानी भरने गई थी, पानी भर के लौटी तो देखा पूरा मोहल्ला घर के इर्द खड़ा है और पूरे मोहल्ला घर को घेरे खड़ा। का क्या बात है, घर के इर्द गिर्द क्यों खड़ी हो? कहा हम क्या बताएं, जैसे आप बाहर गई एक अजदहा अंदर चला गया, जब से अंदर गया है फुफरार रहा है, चीख रहा है, चिल्ला रहा है, गरज रहा है, बड़ी आवाजें निकाल रहा है। अली की वालदा ने ऐसे मशकीज़ा रखा, दौड़ के घर में गई। जैसे घर में गई तो क्या देखा कि अभी 40 दिन के हैं, हाथ में अजदहे की गर्दन है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी। कीजिएगा, हवाला मैं दूंगा। का हैदर कर्रार के हाथ में, अली के हाथ में ऐसी गर्दन है अजदहे की। वालिदा अंदर आई, अली ने अजदहे के गलफड़े में, उसके जबड़े में मुंह डाला,
दो टुकड़े किए, चीरा आधा इधर आधा उधर, तो मुस्कुरा के अली की वालिदा ने कहा हय्याकल्लाहु या हैदरा, अल्लाह तुझको लंबी उम्र दे और अपने दुश्मन को फाड़ने वाले। ये या तो अली की माँ जानती थी या तो अली, किसी को नहीं पता। जब खैबर में पहुंचे तो चूंकि मरहब जो था पहलवान, जब पैदा हुआ था तो दाई ने कहा था बच्चा बहुत बड़े नसीबे वाला है, इससे कोई जीत नहीं सकता, हर एक को हराएगा, मगर याद रखना अगर हैदर के मुकाबले में आएगा तो मारा जाएगा। तो सबसे लड़े, हैदर से न लड़े। तो जितने मरहब की औलादे हैं उनको कह दो सबसे लड़े, हैदर से न लड़े। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। या अली, या अली, या अली, या अली, या अली, या अली। वाह। का सबसे लड़े, हैदर से न लड़े। का एक दिन पहले मरहब ने ख्वाब देखा था कि एक शेर चीर रहा है उसको। जब अली आए लड़ने तो पुकार के कहा सम्मतनी उम्मी हैदरा, मैं वही शेर हूं जो तुझको चीर रहा हूं, मौका है भाग जा। सुभान अल्लाह। नहीं समझे। शेर अपनी गुफा में जब आराम से शिकार करके खा पी के सो जाए तो उसे कहते हैं असद। दुनिया व मावरा से बेनियाज असद। अली का लक़ब है असदुल्लाह। और जैसे ही कोई शिकार की आहट आए और शेर आंख खोल के देख ले तो अब उस शेर को असद नहीं कहेंगे, अब उस शेर को कहेंगे जरगाम। और जब वो खड़े हो करके अपने शिकार को ढूंढने लगे कहाँ है तो उसको जरगाम नहीं कहेंगे, अब कहेंगे जैगम। और जब शेर शिकार को देख ले कि वहां पे है, टारगेट बना ले, तो अब उस घूर के देखने वाले शेर को अरबी लुगत और डिक्शनरी में कहेंगे गज़नफ़र। और जब वो धीरे धीरे अपने शिकार की तरफ चले तो उसको कहेंगे हमजा। और जब शिकार को पकड़ के दबोच ले तो कहेंगे अब्बास। और जब शिकार के दो टुकड़े गए तो शेर को कहेंगे हैदर। तो अली ने पहली बार कहा था सम्मतनी उम्मी हैदरा, मेरी माँ ने मेरा नाम, अरे ऐसे नहीं गरजदार आवाज में जोर से हैदर रखा है। पहली बार पता चला मदीने में बच्चे नए लिबास, नए कपड़े, नई बाएं, नई चादर, हाथ में खजूरें, हमें हैदर ने दिया, हैदर ने दिया। इतने में शहजादे आए, हसनैन, तैयबैन, ताहिरैन, नयरैन, मुनीरैन, कमरैन, सिबतैन, सकलैन। जोर से शहजादे आए, वही पुराने लिबास फटे हुए, जगह जगह से पेवन लगे हुए। बच्चों को देखा, ये कहाँ से मिठाई, ये कहाँ से खजूरे, ये लेबाएं, ये कबाएं, ये जुब्बे, ये दस्तार, ये रुमाल, ये चादर। तो मुस्कुरा के कहा हैदर ने हमें दिया, तुम्हें नहीं दिया। हैदर ने दिया, तुम्हें नहीं दिया। दौड़े हुए घर में आए, कहा अम्मी जान ये हैदर कौन है, पूरे मदीने को दे रहा, हमें नहीं दे रहा। सैयदा समझ गई, चेहरे को झुकाए, का बेटे बाबा आएंगे तो पूछ लेना, बाबा आएंगे तो मालूम कर लेना। अली आए, घर में दाखिल हुए, शहजादों ने पकड़ के दामन लिपट गए। जहरा ने कहा अली कुछ लाए, खैबर से बहुत माल मिला था। कहते हैं फातिमा नाराज न होना, लाया तो बहुत कुछ था। मदीने की सरहद पे गरीब और यतीम और फकरा मिल गए। जहरा अगर अली उनको न देता तो कौन देता? अली न देता तो कौन देता? जोर से, जोर से। ये रसूलुल्लाह का घराना है, इसका बच्चा बच्चा गरीब नवाज है। अल्लाह अल्लाह। वाह वाह।
مگر زہرا ناراض نہ ہونا، میں صبح جاؤں گا محنت کر کے لاؤں گا، شہزادوں کو خرمے کھلاؤں گا۔ زہرا کہتی ہے میں ناراض نہیں ہوں، اگر تم فقیروں کو، یتیموں کو، بیواؤں کو چھوڑ کے مال لے کے آ جاتے نا علی تو میں ناراض ہوتی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ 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 ذخائر عقبہ میں ہے، رسول کی محفل لگی ہوئی ہے، سرکار کی محفل مجلس سجی ہوئی ہے۔ فقیر آ کے کہتا یا رسول اللہ کچھ دے دو، کچھ دے دو، میں غریب نوازی کی طرف آ رہا ہوں، یا رسول اللہ کچھ عطا کیجیے۔ رسول نے دائیں دیکھا، ابو بکر کچھ ہے؟ کہا حضور کچھ نہیں۔ عمر کچھ ہے؟ کہا سرکار کچھ نہیں۔ عثمان کچھ ہے؟ علی کچھ ہے؟ کہا حضور کچھ بھی نہیں۔ صحابہ کے پاس کچھ نہیں، ہاں 2-2 3-3 دن کے بھوکے ہیں۔ بیچارہ فقیر جانے لگا، حضور نے کہا سلمان اسے اس دروازے پہ لے جا جہاں سے کوئی خالی نہیں جاتا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ سلمان سمجھ گئے، فوراً شہزادی کے دروازے پہ لے گیا، بیٹی کچھ ہے؟ گھر میں فقیر آیا، حاجت مند آیا ہے۔ شہزادی کہتی ہیں چچا 3 دن ہو گئے زہرا نے کچھ کھایا نہیں، آج تو کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتے، اتنا لاغر ہو گیا جسم، کمزور، 3 دن ہو گئے۔ کہ بیٹی بابا نے کہا ہے آپ کے اس دروازے پہ لے جاؤ جہاں سے کوئی خالی نہیں جاتا۔ کہا اچھا بابا نے کہا ہے؟ کہ فوراً سر پہ چادر تھی جس میں 17 سے زائد پیوند لگے ہوئے تھے، جوڑ، سر سے نکال کے دروازے سے باہر نکالا اور نکال کے کہا چچا لے جا کر کے بیچ دو بازار میں، بدلے میں جو مال آئے اس فقیر کو دے دو، زہرا کے دروازے سے کوئی خالی نہیں جاتا۔ ہے ازل سے محمد کا گھرانہ غریب نواز۔ اللہ سلمان فارسی کہتے میری آنکھوں سے آنسو آ گئے، میں نے چادر کو سر پہ رکھا، میں آگے آگے، یہودی پیچھے پیچھے چلنے لگا، میں بازار سے نکلتا جاتا روتے روتے کہتا ہے کوئی جو زہرا کی چادر خرید، ہے کوئی جو زہرا کی چادر خرید، ہے کوئی جو اس لوگ چادر دیکھ کے دور چلے جاتے ہیں۔ کہ ایک یہودی اوپر بیٹھا کمرے میں دیکھ رہا تھا بھیڑ کس چیز کی ہے، چادر پہ نظر پڑی، سلمان آگے ہے، فقیر پیچھے، دوڑا ہوا نیچے آیا، کیا ہے؟ کہ یہ زہرا کی چادر میرے نبی کی بیٹی کی چادر ہے، کوئی خرید کے اس کے بدلے میں مال دے دے، اس کی مدد ہو جائے۔ کہ سلمان جانا نہیں، میں ابھی آیا، ٹھہر جا۔ دوڑا ہوا اندر گیا، کتاب ایک کتاب کپڑے میں غلاف میں لپٹی ہوئی لے کے آیا۔ کہ سلمان ذرا گھر میں آ۔ گھر میں آیا، چادر پھیلائی، کتاب کھولا، کبھی کتاب پڑھتا، کبھی چادر دیکھتا، کبھی کتاب پڑھتا، کبھی چادر دیکھتا، کبھی کتاب پڑھتا، کبھی چادر دیکھتا۔ سلمان نے کہا کیا دیکھ رہا؟ کہ میں کتاب دیکھ رہا ہوں، اس میں لکھا ہوا ہے آخری نبی کی نشانی یہ ہے کہ اس کی بیٹی کی چادر ایک یہودی کے لیے بکنے آئے گی۔ سلمان میرے پاس جتنی دولت ہے میں سب کے بدلے خریدنا چاہتا ہوں، اپنے نبی کے پاس لے چل، اپنے نبی کے پاس لے چل۔ سلمان فارسی نبی کے پاس لے آئے، قدموں میں گرا، مال قدموں میں رکھ کے کہتا یا رسول اللہ کلمہ پڑھائیے، میں نے پرانی کتابوں میں پڑھا تھا کہ آپ کے نبوت کی نشانی یہ ہے کہ آپ کی شہزادی کی بیٹی، آپ کی شہزادی کی چادر ایک یہودی کے لیے بکے گی۔ اللہ اکبر۔ رسول نے کہا پہلے خرید تو لے، چادر کے پیسے دیے اور کہا چادر اب تیری ہوئی۔ سلمان نے چادر آگے بڑھایا کہ یہ لے چادر لے، تو مسلمان بھی ہو گیا، چادر تیری ہو گئی۔ ہاتھ کو جوڑ کے کہتا ہے سلمان جب میں یہودی تھا تو زہرا کی چادر کو ہاتھ نہ لگایا، اب تو مسلمان ہو گیا ہوں، میں زہرا کی چادر کو کیسے ہاتھ لگا سکتا ہوں؟ یہ لے جا زہرا کو واپس کر دے اور وعدہ لے لے قیامت میں جب آؤ تو بخشش کروا کے، شفاعت کروا کے، اپنے نانا کی امت میں داخل کروا کے جنت میں۔ بے شک سبحان اللہ۔ ایسے یہ اقبال نے نہیں کہا مریم از یک نسبت عیسیٰ عزیز، از سہ نسبت حضرت زہرا عزیز۔ بے شک مریم ایک نسبت ہے، نبی کی ماں ہے، زہرا کو 3 نسبتیں ہیں، نبی کی بیٹی ہے، ولی کی بیوی ہے اور 2 جنتی سرداروں کی ماں ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور آخر میں جو اقبال نے کہا یہ اقبال ہی کو کشیوا ہے۔ رموز بے خودی میں اقبال کہتے ہیں آئینہ حق زنجیر پاس، پاسے فرمانے جناب مصطفیٰ، بے شک وگرنہ گردے تربتش گردید میں
سجدہ ہاں برخا کے او پاشید میں. بے شک. اقبال کہتے ہیں اللہ کے قانون اس کے مذہب کی زنجیریں ہیں میرے پیر میں، اور محمد الرسول اللہ کی شریعت نے مجھے روک رکھا ہے. اگر اجازت ملتی تو حاجی کعبے کا طواف کرتا، میں زہرا کی قبر کا طواف کرتا، نمازی قبلے کا رخ کر کے نماز پڑھتا، اقبال فاطمہ کی قبر کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتا.